बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं फदान रिस्मा और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज हफ्ता 13 जून है और हम बात कर रहे हैं मशरिक़ वुस्ता की सूरत हाल। ईरान अमेरिका डील जो कि आने वाले 24 घंटों में एक्सपेक्टेड है, ये मीडिएटर पाकिस्तान की जानिब से, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से एक्स के ऊपर ये पैगाम लिखा गया आपसे चंद घंटों कबल। ये मैं आपको दिखा रहा हूँ कि शहबाज शरीफ ने ये लिखा कि वी आर क्लोजर टू अ पीस डील देन एवर बिफोर। हम एक पीस डील के इतने करीब पहले कभी ना थे। विद फाइनलाइजेशन लाइकली एक्सपेक्टेड इन द नेक्स्ट 24 आवर्स, यानी कि फाइनलाइजेशन जो है वो इस डील की वो आने वाले 24 घंटों में एक्सपेक्टेड है। लाइकली का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है शहबाज शरीफ की जानिब से, यानी कि इतवार को शहबाज शरीफ के मुताबिक, मीडिएटर के मुताबिक ये जो डील है वो इतवार को फाइनलाइज हो जाएगी लाइकली। Pakistan is preparing for the electronic signing of the peace deal immediately after followed by technical level talks next week। यानी कि जो साइनिंग है, इलेक्ट्रॉनिक साइनिंग है, उसकी पाकिस्तान तैयारी कर रहा है और उसके बाद जो टेक्निकल लेवल की टॉक्स हैं वो नेक्स्ट वीक स्टार्ट हो जाएंगी, जो कि मैंने आपको लास्ट वीडियो के अंदर बताया था कि 2 महीने तक ये जो टेक्निकल लेवल की टॉक्स हैं ये 2 महीने तक जारी रहेंगी। इसमें ईरान के न्यूक्लियर मामले समेत बहुत सारे अभी मामलात हैं जिन पर गुफ्तगू होना बाकी है। यानी कि ये मेमोरेंडम है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है और इसका नाम इस्लामाबाद मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग रखा गया है। और इसके बाद जो एक्चुअली जो टेक्निकल लेवल की टॉक्स शहबाज शरीफ की जानिब से बताया जा रहा है तो बहुत इंपॉर्टेंट है। उसमें ईरान की जो एनरिच्ड यूरेनियम है उस पर भी बात होगी। ईरान कितने फीसद यूरेनियम को एनरिच कर सकता है उस पर भी बात होगी। फिर ईरान के जो ग्रुप्स हैं उन पर भी बात होगी, ईरान के मिसाइलों पर भी बात होगी, ईरान के असासों पर भी बात होगी, ईरान के ऊपर जो सैंक्शंस हैं उनके ऊपर भी बात होगी। बहुत सारे मामलात हैं जिन पर अभी बात जो है वो इन टेक्निकल लेवल की टॉक्स के अंदर होगी, जो कि नेक्स्ट वीक शहबाज शरीफ के मुताबिक ये टेक्निकल लेवल की जो टॉक्स हैं वो स्टार्ट होंगी। अच्छा, शहबाज शरीफ लिख रहे हैं कि वी वुड लाइक टू थैंक यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका एंड इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ ईरान for their ongoing commitment during the negotiations, and we extend our sincere appreciation to our brothers in the region for their support. We are confident that this historic peace deal will form a strong foundation for lasting peace। यानी कि ये जो मेमोरेंडम है वो लास्टिंग पीस के लिए एक स्ट्रॉन्ग फाउंडेशन जो है वो फॉर्म करेगा। शहबाज शरीफ की जानिब से पहले यूनाइटेड स्टेट्स, फिर ईरान और फिर रीजनल कंट्रीज़ के अंदर जो ब्रदर अरब कंट्रीज़ हैं उनका भी शहबाज शरीफ की जानिब से शुक्रिया अदा किया गया है। यानी कि जो डील है, ये जो मेमोरेंडम है, इस पर जो साइनिंग है वो मीडिएटर पाकिस्तान की जानिब से ये कहा जा रहा है कि जनाब इतवार को ये साइनिंग जो है वो लाइकली मतवक्के है। लेकिन अगली खबर मैं आपको दिखा दूं। अगली खबर जो है वो ईरान की फॉरेन मिनिस्ट्री का ये बयान आपको नजर आ रहा होगा। ईरान की फॉरेन मिनिस्ट्री की जानिब से कहा गया कि यूएस ईरान डील विल नॉट बी साइंड टुमारो। यानी कि ईरान और अमेरिका की डील कल इस पर दस्तखत नहीं होंगे। वेरी स्ट्रेट फॉरवर्ड, कोई इसमें ढकी छुपी या दबे अल्फाज में ईरान की फॉरेन मिनिस्ट्री की जानिब से नहीं कहा गया। ईरान की फॉरेन मिनिस्ट्री की जानिब से ये ज़रूर कहा गया कि हाँ बिल्कुल फाइनलाइजेशन की स्टेज में है ये जो मेमोरेंडम है, लेकिन इस पर कल यानी कि संडे को इस पर दस्तखत नहीं किए जाएंगे। यानी कि मीडिएटर, जो ओनली मीडिएटर जिसको डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से कहा जाता है, तो वो बात कर रहा है कि जनाब नेक्स्ट 24 आवर्स में ये डील जो है वो साइन हो सकती है। लेकिन ईरान की फॉरेन मिनिस्ट्री मैंने आपको दिखाया कि वो ये कह रही है कि संडे को इस डील पर दस्तखत नहीं होंगे, लेकिन आने वाले चंद दिन में इस डील पर दस्तखत होंगे। कोई स्पेसिफिक डेट ईरान की फॉरेन मिनिस्ट्री की जानिब से नहीं बताई गई। तो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ इस तरह की जो पैगामात हैं एक्स के ऊपर वो क्यों लिख रहे हैं? ये अल जज़ीरा के ऊपर मैं एक एनालिस्ट की गुफ्तगू सुन रहा था तो उसने कहा कि जाहिर है भाई इतनी बड़ी जंग बंद करवाई है पाकिस्तान ने, क्रेडिट तो लेना है, पाकिस्तान को क्रेडिट चाहता है। पाकिस्तान का सऊदी अरेबिया के साथ भी आपको मालूम है कि पाकिस्तान का एक दिफाई मुआहिदा होने के बावजूद स्टार्ट में तो ये लग रहा था ना, जब ये जंग स्टार्ट हुई थी, फिर ईरान के गल्फ कंट्रीज़ के ऊपर हमले स्टार्ट हुए थे, स्पेशली सऊदी अरेबिया के ऊपर जब ईरान के हमले रिपोर्ट हुए थे तो इस तरह की बातें की जा रही थी कि अब तो वो जो डिफेंस पैक्ट है वो एक्टिवेट हो जाएगा। लेकिन उसके बावजूद पाकिस्तान ने बड़ा न्यूट्रली किरदार अदा किया है और बहुत बड़ी जंग है जिसको पाकिस्तान की जानिब से
बंद करवाया गया है पाकिस्तान ने दोनों साइड्स को, बल्कि तीनों साइड्स को, जो अरब की साइड है, जो सऊदी अरेबिया की साइड है, तो उस एनालिस्ट की जानिब से कहा गया कि तीनों साइड्स को पाकिस्तान बहुत अच्छे से लेकर चला है। तो अब ये जो पैगामात हैं वो तो बनते हैं, जो शहबाज शरीफ की जानिब से जिस तरह के पैगामात जारी किए जा रहे हैं। तो एक तो ये वजह है कि पाकिस्तान जो है वो बिल्कुल बढ़कर इस डील के ऊपर, अब मेमोरेंडम के ऊपर दस्तखत में यूं कह लें कि चंद घंटे बाकी हैं। तो पाकिस्तान की जानिब से इसलिए बड़ा एक्टिवली वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और दीगर जो पाकिस्तान के ऑफिशियल्स हैं वो बहुत ज़्यादा एक्टिव नज़र आ रहे हैं। इवन के अल जज़ीरा की, मैं आपको इस वक्त जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो अल जज़ीरा के फ्रंट पेज के ऊपर, ये मैं आपको साइड पर तराशा भी दिखा रहा हूँ, ये लिखा हुआ है जनाब, पाकिस्तान सेज फाइनलाइजेशन ऑफ यूएस ईरान डील एक्सपेक्टेड विद इन 24 आवर्स। ये ना सिर्फ अल जज़ीरा का फ्रंट पेज है बल्कि इंटरनेशनल जरीदों के फ्रंट पेजेस के ऊपर यही वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की खबर है। क्योंकि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और पाकिस्तान, मैंने आपको बताया कि ये वाहिद मीडिएटर है और इसकी जानिब से अगर ये कहा गया है तो इंटरनेशनल मीडिया इसको फ्रंट पेज के ऊपर रिपोर्ट करेगा। लेकिन चंद घंटों के बाद ही मैंने आपको बता दिया कि ईरान की फॉरेन मिनिस्ट्री की जानिब से कहा गया कि इतवार को साइन जो है वो नहीं होंगे, ईरान और अमेरिका के दरमियान इस मेमोरेंडम पर इतवार को साइन नहीं होंगे। तो दूसरी वजह मैं आपको बता दूं कि, बल्कि दिखा दूं मैं आपको दूसरी वजह कि डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से मेरा ख्याल है कि लुकमे दिए जा रहे हैं। क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो ऐलान कर चुका कि वीकेंड पर इस मेमोरेंडम के ऊपर दस्तखत किए जाएंगे। तो डोनाल्ड ट्रंप जनाब अपने ट्रूथ सोशल के ऊपर ये जो शहबाज शरीफ का पैगाम है वो डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से शेयर किया जा रहा है और अंदर ही अंदर डोनाल्ड ट्रंप जो है वो देखने वालों को ये कहना चाह रहा है कि देखा, मैं नहीं कह रहा था कि वीकेंड पर ईरान के साथ जो मेमोरेंडम है उस पर दस्तखत हो जाएंगे। देखो जो मीडिएटर है वो भी इस तरह की बातें कर रहा है। अब देखने वालों को ये भी पता है कि इस तरह के पैगामात जो हैं वो आपकी जानिब से ही फॉरवर्ड किए जाते हैं और वो एज इट इज़ भी चिपका दिए जाते हैं। पाकिस्तान की जानिब से ऐसा किया जा चुका है और अब बड़ी एहतियात से चल रहे हैं जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ हैं। बहरहाल ये भी याद रखना चाहिए कि आखिरी मूवमेंट्स में, ज़ाहिर है कि आखिरी मूवमेंट्स हैं मेमोरेंडम पर दस्तखत में, ये आखिरी मूवमेंट्स हैं, आखिरी आवर्स कह लें या आखिरी डेज कह लें अकॉर्डिंग टू ईरान। लेकिन मैं आपको बता दूं कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ कि 70 हमले रिपोर्ट हुए हैं इसराइल के लबनान पर। और ये जो मेमोरेंडम है, रिपोर्ट्स के मुताबिक ये मेमोरेंडम ये कहता है कि वॉर जो है वो तमाम फ्रंट्स पर बंद होगी। तो ये जो फ्रंट है यहाँ पर तो इसराइल के इस तरह से हमले रिपोर्ट हो रहे हैं, इसराइल के हमले इतने ज़्यादा बढ़ गए हैं कि गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान मैं आपको दिखा रहा हूँ कि 70 हमले और जो डेथ है, जो कैजुअलिटीज़ हैं वो पहुंच चुकी हैं 3711 पर पहुंच चुकी हैं। इसराइल के हमले इतने ज़्यादा रिपोर्ट हो रहे हैं। अब अमेरिका तो बिल्कुल खामोश है, ना मेमोरेंडम की जो तफसीलात सामने आ रही हैं, रिपोर्ट्स की सूरत में सामने आ रही हैं, तो उनको भी अमेरिका की जानिब से, अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से मुस्तरद भी किया जा रहा है और गुस्सा भी किया जा रहा है। फेक मीडिया, फेक न्यूज़, इस तरह की बातें डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से आप सुन रहे होंगे कि की जा रही हैं। अभी तो खैर डोनाल्ड ट्रंप बिल्कुल खामोश है, ना सिर्फ डोनाल्ड ट्रंप खामोश है बल्कि पूरे का पूरा जो अमेरिका का मीडिया है वो डोनाल्ड ट्रंप की खामोशी पर रिपोर्टिंग भी कर रहा है कि वहाँ पर सेलिब्रेशंस हैं, ईरान के अंदर सेलिब्रेट किया जा रहा है। ईरान के फॉरेन मिनिस्टर अब्बास अराक्ची ने टेलीविज़न के ऊपर बैठकर, स्टेट टेलीविज़न के ऊपर बैठकर अपनी विक्ट्री को अनाउंस किया कि जनाब ईरान विक्टोरियस है, पूरी दुनिया देख रही है, पूरी दुनिया को मालूम है कि ये ईरान की फतह है। और दूसरी साइड पर अमेरिका की साइड पर बिल्कुल सफ़े मातम है। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप को बिल्कुल चुप लगी हुई है, इसकी ज़बान तालू से चिपकी हुई है। ये जस्टिफाई करने की कोशिश कर रहा है, ये अपना जो पलड़ा है वो भारी दिखाने की कोशिश कर रहा है। बहुत सारी पार्टियों को इस्तेमाल करके मुख्तलिफ मैसेजेस ये फैलाने की कोशिश कर रहा है कि जनाब अपर हैंड मेरा है। लेकिन पूरी दुनिया को नज़र आ रहा है कि ईरान जो है वो फातेह है, अपर हैंड ईरान का है, ना सिर्फ मैदान जंग के अंदर बल्कि नेगोशिएशंस की टेबल के ऊपर भी ईरान जो है वो डोमिनेंट पोजीशन में था और अभी भी ईरान डोमिनेंट पोजीशन में है। इवन के मैंने आपको बताया कि चंद घंटे बाकी रहते हैं मेमोरेंडम पर, इस दस्तखत में चंद घंटे बाकी रहते हैं, लेकिन जो ईरान के ऑफिशियल्स हैं उनकी जानिब से इस तरह के बयानात सामने आ रहे हैं कि हम किसी भी सिनेरियो के लिए अभी भी तैयार हैं, क्योंकि ईरान को अमेरिका के ऊपर एतबार नहीं है।
لاسٹ مومنٹس میں بھی امریکہ کی جانب سے ظاہر ہے کہ اگر اسرائیل کو یہ جنگ، یہ حملے بند کرنے پر ڈونلڈ ٹرمپ قائل نہ کر سکا تو ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کوئی بھی بہانہ بنایا جا سکتا ہے، تو آخری مومنٹس تک انتظار کرنا پڑے گا۔ یہ جو سائننگ ہے میمورنڈم کے اوپر، اس کا انتظار کرنا پڑے گا۔ لیکن میں آپ کو بتا دوں کہ ایک بہت بڑا ایویڈنس ہے کہ اس میمورنڈم کے اوپر دستخط کیے جائیں گے، آنے والے دنوں میں دستخط کیے جائیں گے، جس طرح سے ایران کی فارن منسٹری کی جانب سے بھی بتایا جا رہا ہے اور ایران کے آفیشلز کی جانب سے بھی بتایا جا رہا ہے کہ یہ بہت بڑی فتح ہے ہماری، اور اس میمورنڈم پر دستخط کے ساتھ اس فتح پر مہر تصدیق ثبت ہو جائے گی۔ ایران کے فارن منسٹر عباس عراقچی کی جانب سے کہا گیا، اور اس فتح کا کریڈٹ کس کو جاتا ہے؟ ظاہر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد ایران کے ساتھ رہی، اور ایران نے امریکہ جیسی بڑی طاقت کو، اور اسرائیل بھی مڈل ایسٹ کی ایک بہت بڑی طاقت ہے، تو ان دونوں نے مل کر زور لگایا، لیکن ایران نے ان دونوں کو شکست دی ہے، اور یہ پوری دنیا نے دیکھا ہے، اور اس کا کریڈٹ جو ہے وہ ایرانیوں کو بھی جاتا ہے۔ اس کا کریڈٹ سب سے زیادہ دیا جا رہا ہے آیت اللہ علی خامنائی، جو ایران کے سابق سپریم لیڈر ہیں، شہید آیت اللہ علی خامنائی، ان کو کریڈٹ جاتا ہے، جنہوں نے 1989 سے 2026 تک ایران کو یہاں تک پہنچا ہے، یعنی کہ ایران کی ملٹری کو، ایران کی پیراملٹری کو، ایران کے IRGC کو، پھر ایران کے جو تعلقات ہیں رشیا کے ساتھ، چائنا کے ساتھ، دیگر ممالک کے ساتھ جو تعلقات ہیں، اور امریکہ اور اسرائیل کو لے کر جو سٹانس رہا ایران کا، اتنی مشکلات جھیلنے کے باوجود، اتنی پابندیاں جھیلنے کے باوجود کہ ایران کی کرنسی آپ دیکھ لیں کہ کہاں پر پہنچ گئی، لیکن ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ علی خامنائی نے اپنی قوم کو بھی متحد رکھا، مسلمانوں کو بھی اتحاد کا پیغام دیا، اور آیت اللہ علی خامنائی کو ہی یہ کریڈٹ جاتا ہے، اس فتح کا کریڈٹ جاتا ہے کہ آیت اللہ علی خامنائی کی جو تیاریاں تھیں وہ دیکھ کر امریکہ بھی ششدر رہ گیا، اسرائیل بھی حیران رہ گیا، جتنا ایزی ٹارگٹ سمجھا جا رہا تھا امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے کہ جناب بالکل وینیزویلا کی طرح کھا جائیں گے ہم ایران کو، تو یہ ان کی غلط فہمی جو ہے وہ دور ہو گئی۔ فروری کے آخری ڈیز میں جب آیت اللہ علی خامنائی کے اوپر امریکہ اور اسرائیل کی جانب سے آپ کو معلوم ہے کہ حملہ کیا گیا، تو اس کے بعد جس طرح کے مناظر تھے مڈل ایسٹ کے اندر، جس طرح کے مناظر تھے اسرائیل کے اندر، تو وہ پوری دنیا کبھی نہیں بھولے گی، اور امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ تو کبھی بھی نہیں بھولے گا کہ کس طرح سے اس کو ایران کے اندر مار پڑی ہے۔ ابنائے ہرمز کے اندر گہرے پانیوں میں امریکہ کی جو سپر پاور کا جو غرور ہے، جو زوم ہے، وہ گہرے پانیوں کے اندر کس طرح سے ڈوبا، تو یہ ڈونلڈ ٹرمپ بھلائے نہیں بھولے گا۔ میں آپ کو بتا دوں کہ آیت اللہ علی خامنائی جو ایران کے سابق سپریم لیڈر ہیں، ان کی نماز جنازہ کا اعلان کر دیا گیا ہے ایران کی جانب سے، ایران کے اسٹیٹ ٹی وی کی جانب سے یہ اناؤنسمنٹ جو ہے وہ سامنے آ چکے ہیں، یعنی کہ یہ ایک بہت بڑا ایویڈنس ہے کہ آنے والے دنوں میں میمورنڈم پر دستخط بھی ہو جائیں گے، اور 2 مہینے یعنی کہ گفتگو چلے گی، جنگ بند رہے گی، کام ہوگا، اور یہی وجہ ہے کہ 10 محرم الحرام کے بعد یہ جو آخری رسومات ہیں آیت اللہ علی خامنائی کی، ان کا اعلان ایران کے اسٹیٹ ٹی وی کی جانب سے کیا گیا ہے۔ میں آپ کو بتا دوں کہ 4 اور 5 جولائی کو آیت اللہ علی خامنائی کی آخری رسومات کا جو آغاز ہے وہ 4 اور 5 جولائی کو ایران کے دارالحکومت تہران کے اندر ہوگا۔ 6 جولائی 2026 کو آیت اللہ علی خامنائی کی جو نماز جنازہ ہے اسٹیٹ ٹی وی کے مطابق وہ 6 جولائی 2026 کو تہران میں ادا کی جائے گی۔ پھر 7 جولائی 2026 کو یہ جو سیرمنی ہے وہ قم کے اندر بھی ہوگی، نماز جنازہ قم کے اندر بھی ادا کی جائے گی، اور پھر 9 جولائی 2026 کو جو تدفین ہے آیت اللہ علی خامنائی کی، وہ بتایا جا رہا ہے کہ مشہد ایران میں جو امام علی رضا علیہ السلام کا روضہ مبارک ہے، وہاں پر آیت اللہ علی خامنائی کی تدفین جو ہے وہ 9 جولائی 2026 کو کی جائے گی۔ ظاہر ہے کہ یہ چند دنوں پر محیط یہ جو آخری رسومات ہیں وہ آیت اللہ علی خامنائی کی ہوں گی، اور یہاں پر رشیا اور چائنا، پاکستان سمیت دنیا بھر سے اعلیٰ سطحی جو وفود ہیں وہ نماز جنازہ میں اور آخری رسومات میں دنیا بھر کے جو ڈیلیگیشنز ہیں وہ شرکت کریں گے۔ پاکستان سے بھی ہائی لیول ڈیلیگیشن کی شرکت جو ہے وہ متوقع ہے نماز جنازہ کے اندر۔ لیکن میں آپ کو اگین بتا دوں کہ اسرائیل کی جانب سے آخری لمحات تک بھی یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ ڈیل نہ ہو سکے، یہ میمورنڈم پر دستخط نہ ہو سکیں، اور لبنان کے اندر جنگ بند نہ ہو، تو یہ پھر سے جنگ جو ہے وہ سٹارٹ ہو جائے۔ تو یہ جو اناؤنسمنٹ ہے ایران کی جانب سے، میں آپ کو بتا دوں کہ پہلے بھی 2 مرتبہ
ایران جو ہے وہ اناؤنس کر چکا ہے. یہ جو بریل سیریمنی ہے آیت اللہ علی خامنائی کی، اس کو 2 مرتبہ ایران کی جانب سے اناؤنس کیا جا چکا ہے، لیکن پھر سے ایران کی جانب سے پوسٹ پون کر دیا جاتا ہے حالات کو دیکھتے ہوئے، مڈل ایسٹ کے حالات کو دیکھتے ہوئے، یا پھر امریکہ اور اسرائیل کی حرکتوں کو دیکھتے ہوئے یوں کہہ لیں کہ ایران کی جانب سے اس کو پوسٹ پون 2 مرتبہ کیا جا چکا ہے. لیکن اس مرتبہ لگ یوں رہا ہے کہ اس میمورنڈم کے اوپر دستخط بھی ہو جائیں گے. پھر 2 مہینوں کی جو ٹیکنیکل ٹاکس ہیں پاکستان کے وزیر اعظم شہباز شریف کے مطابق، وہ اگلے ہفتے سٹارٹ ہو جائیں گی. تو اگر اسرائیل اس طرح کی کوئی حرکت نہیں کرتا، جس طرح کی کچھ رپورٹس بھی میں آپ کو بتا دوں کہ گردش کر رہی ہیں کہ امریکہ اور اسرائیل کے درمیان کچھ بدمزگی جو ہے وہ رپورٹ کی جا رہی ہے، اسرائیل کی جانب سے اس طرح کی پلاننگ بھی کی جا رہی ہے. اسرائیل کے وزیر دفاع کا میسج آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ اس کی سٹیٹمنٹ دیکھ لیں کہ نہ لبنان سے، نہ شام سے اور نہ غزہ سے ہماری فوجیں جو ہیں وہ پیچھے نہیں ہٹیں گی. حالانکہ کچھ رپورٹس کے مطابق اس میمورنڈم کے اندر یا پھر اس ڈیل کے اندر یہ نقطہ بھی شامل ہے، یہ مطالبہ بھی شامل ہے ایران کا کہ لبنان سے جو فوجیں ہیں وہ اسرائیل پیچھے ہٹائے گا. آپ کو معلوم ہے کہ صدرن لبنان کے اندر کافی آگے اسرائیل کی جو فوجیں ہیں وہ پہنچ چکی ہیں، تو ان فوجوں کو باہر نکالنا ہے، نہ صرف لبنان سے بلکہ تمام کے تمام مسلمان ممالک کو کردار ادا کرنا چاہیے. ترکیہ کو اسپیشلی شام کو لے کر کردار ادا کرنا چاہیے، غزہ کو لے کر کردار ادا کرنا چاہیے، اور لبنان کو لے کر ان تمام مسلمان ممالک کو مل کر کردار ادا کرنا چاہیے کہ اسرائیل یہ فوجیں جو ہیں وہ باہر نکالے. یہ تو آہستہ آہستہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ اسرائیل اپنا قبضہ بھی بڑھا رہا ہے، اپنے گریٹر اسرائیل کا جو منصوبہ ہے اس کو بھی اسرائیل کی جانب سے بڑھایا جا رہا ہے، اور اسرائیل جو ہے وہ بہت زیادہ اس کو تکلیف ہے. یہ جو میمورنڈم ہے، یہ جو ڈیل ہے امریکہ اور ایران کے درمیان، جو کہ آنے والے چند گھنٹوں میں سائن ہو سکتی ہے، تو اس پر بھی اسرائیل کو بہت زیادہ تکلیف ہے. تو ابھی کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا. جب تک اسرائیل کی یہ حرکتیں جو ابھی بھی لبنان کے اندر جاری ہے، ان کو یہ جب تک بند نہیں ہوتی یا پھر امریکہ کے صدر اس کو مکمل طور پر بند نہیں کرواتے، تو کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہے کہ کیا یہ میمورنڈم پر دستخط ہوں گے. میمورنڈم پر دستخط ہو بھی جائیں تو جو ٹیکنیکل ٹاکس ہیں، میں نے آپ کو بتایا کہ وہ بہت زیادہ کمپلیکیٹڈ ہیں. وہاں پر جو نکات ڈسکس ہونے ہیں وہ بہت زیادہ کمپلیکیٹڈ ہیں. اسرائیل کا کردار بہت زیادہ کمپلیکیٹڈ ہے، اور اس کے اگینسٹ تمام کے تمام مسلمانوں کو متحد ہونے کی ضرورت ہے. جو پیغام آیت اللہ علی خامنائی جو ہیں وہ اپنی زندگی میں یہ پیغام بہت زیادہ ان کی جانب سے دیا گیا. بہرحال وفا کے رستے کا ہر مسافر گواہی دے گا کہ تم کھڑے تھے. جو آیت اللہ علی خامنائی کی نماز جنازہ ہے، جو آخری رسومات ہیں، ان سے متعلق جو کنفرمیشن ہے یا اگر کوئی اس طرح کی تبدیلی رپورٹ کی جاتی ہے ایران کی جانب سے، تو وہ بھی میں آپ کو بتا دوں گا، اور اس پر معاملات پر میں نظر رکھوں گا، آپ کو اپڈیٹس دیتا رہوں گا. کامنٹس باکس میں آپ نے اپنی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے. اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.